बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं फोकस विद सजाद हुसैन। आज हम बात करेंगे कि अनारकली का जो करैक्टर था वो रियल था या बिल्कुल वो फिक्शन थी। किस तरह से एक प्रोपेगेंडा के तहत जो मुगल आजम बनाई गई और वो सिलसिला वहां पर नहीं रुका, बल्कि शुएब मंसूर साहब ने भी अनारकली के ऊपर एक गाना बनाया जो कि बहुत मकबूल भी हुआ। बेसिकली जो अनारकली का करैक्टर है उसको कुछ लोग बिल्कुल फिक्शन मानते हैं कि ये रियलिटी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन कुछ लोग इसको हकीकत मानते हैं। वो हकीकत इस तरह से कहते हैं कि ये एक नाम था नादरा बेगम का, जो ईरान से एक लड़की स्मगल होके आई और उसको गिफ्ट के तौर पर जो बादशाह अकबर है उनको दे दिया गया, जिसके बाद में जो रिलेशंस हैं वो उनके शहजादा सलीम के साथ हुए और वहाँ से एक अनारकली का करैक्टर स्टार्ट हुआ और उनकी जो मोहब्बत की दास्तान है वो फिर मुख्तलिफ किताबों में, मूवीज़ के अंदर और गानों के अंदर भी हमें दिखाई दी। अगर आप इंडियन कंटेंट का थोड़ा सा मुवाजना करें, उनको उसको देखें, तो उसके अंदर जो अकबर द ग्रेट है, जो बादशाह अकबर थे जिन्होंने तकरीबन 50 साल से जायद बर सगीर के ऊपर हुकूमत की, और उनकी हुकूमत को बड़ी ताकतवर हुकूमत और बड़े ताकतवर बादशाह के तौर पर देखा जाता है। उन इंडियन जो जितने भी मौरखीन हैं या जो उनका अभी रिसेंट जो कंटेंट मौजूद है सोशल मीडिया के ऊपर, वो बहुत ही मुतनाज़ा है और डिस्क्रिमिनेटरी है। वो इस तरह से कि वो बादशाह अकबर को एक अयाश के तौर पर दिखा रहे हैं, और उसमें हैरानकुन बात यह है कि वो कहते हैं कि हरम के अंदर तकरीबन 3000 से जायद खवातीन उन्होंने रखी हुई थी, जिनमें कुछ कनीजें थीं, कुछ बीवियां थीं। आप खुद इमेजिन करें कि एक ऐसा महल है, लाल किला है या एक जहां पे वो रह रहे हैं, चाहे वो लाहौर फोर्ट हो, चाहे वो लाल किला हो, या उनकी आगरा के अंदर कोई भी ऐसी बड़ी प्लेस, वहां पे हाउ इट पॉसिबल कि 3000 खवातीन को वहां पे रखा जाए और वो हरम की हों। लेकिन अगर आप इसकी रियल तारीख देखें, जो कि जहांगीर नामा के अंदर भी कुछ तहरीर है, उसमें उन्होंने लिखा है जी तकरीबन 20 से 25 उनकी जो हैं वो कुछ बीवियां थी और उसके साथ कुछ कनीजें थी, जिनकी तादाद जो है वो दर्जनों तो हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि वो 3000 हैं या 2500 हैं। तो ये एक प्रोपोगंडा के तौर पर जो जितने भी मुस्लिम हुक्मरान गुजरे हैं बर सगीर के ऊपर, उसके अंदर इंडिया पेश है कि उनको बदनाम किया जाए, मॉरली भी और मजहब के हवाले से भी। अब हम बात करते हैं शुएब मंसूर साहब की कि उन्होंने अनारकली के ऊपर जो एक गाना लिखा था उसके अंदर उन्होंने बड़ी गलती क्या की। उन्होंने जो स्टार्ट के अंदर एक गेट दिखाया, उसके ऊपर 1599 लिखा हुआ था, जबकि उस टाइम की अगर रियल बात की जाए तो वहां पे उस गेट को इस्तेमाल नहीं किया जाता था, जबकि जो अकबर बादशाह है वो ज्यादातर मस्ती गेट इस्तेमाल करते थे। तो ये उनसे मिस्टेक हुई है। गाने के हवाले से अगर बात की जाए तो इसको स्पॉन्सर्ड सुप्रीम ने किया था और ये बहुत जबरदस्त एक गाना और इसकी प्रोडक्शन की गई। डेफिनेटली इसके अंदर एक क्रेडिट उनको ये भी जाता है कि इसके अंदर उन्होंने फारसी जुबान का भी इस्तेमाल किया। अब फारसी जुबान से लोगों को पता चलता है कि उस वक्त जितने भी हमारे मुगल बादशाह थे उनका जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी या बर सगीर के अंदर जो भी इस जबान इस्तेमाल की जाती थी वो हमारी नौजवान नस्ल को पता होना चाहिए कि वो फारसी थे, उसके अंदर कुछ फारसी के डायलॉग भी थे। इसके अलावा रशीद नाज साहब जो कि पश्तो और पेशावर से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एज ए अकबर बादशाह के तौर पर उस गाने के अंदर उन्होंने उनको दिखाया, और रिजवान हैदर शहजादा सलीम बने। आवाज़ को चूज़ करने के लिए उन्होंने शबनम मजीद का इंतखाब किया, जो कि बहुत ही परफेक्ट उन्होंने वो गाना गा के उसको अमर कर दिया। इसी तरह जो अनारकली का करैक्टर है वो शुएब मंसूर साहब को ढूंढने में काफ़ी दिक्कत पेश आई। बिलाकर उनको ईमान अली की सूरत में एक ऐसा करैक्टर मिल गया जो हूबहू अनारकली की कॉपी लगे, या एटलीस्ट जो वो चाह रहे थे उस तरह का करैक्टर हो। उन्होंने काफ़ी अच्छी उसके अंदर एक्टिंग भी की, और वो जो गाना है जिसके अंदर काफ़ी पैसे भी लगाए गए और इसको अच्छा भला स्पॉन्सर्ड किया गया, वो पाकिस्तान की तारीख का एक ज़बरदस्त गाना बना और उसके मिलियंस व्यूज़ में वो गया। अब कुछ बात करते हैं कि अनारकली का जो मकबरा लाहौर के अंदर है उसकी हकीकत क्या है। उसके अंदर एक राइटर हैं तारीख के, नूर अहमद चिश्ती, उन्होंने तहकीकात चिश्ती के अंदर जो लाहौर इंसाइक्लोपीडिया के ऊपर लिखी गई किताब है उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि वो बेसिकली जो अनारकली का ये मकबरा मंसूब किया जाता है, ये वो अनारकली नहीं है, और ना ही ये ऐसी अनारकली है जिसको बादशाह अकबर ने दीवार में चुनवा दिया या जिसको जिंदा दफना दिया गया। इस तरह की मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं, लेकिन वो कह रहे हैं इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये अकबर बादशाह की एक बीवी
اس کی کوئی کنیز تھی، اس کا جب انتقال ہوا تو اس کے نام پر انہوں نے یہ مقبرہ جو ہے، یہ انارکلی کا مقبرہ انہوں نے بنایا، اور اس سے وہ مشہور ہوا کہ یہ اصل اور حقیقت میں انارکلی کا مقبرہ ہے۔ مقبرہ انارکلی کی بات کی جائے تو آج کل وہاں پر پنجاب آرکائیو کا بہت بڑا دفتر ہے، جہاں پر فون بج رہے ہیں، اور ایسا محکمہ ہمارے پاس موجود ہے جو کہ پنجاب کی جتنی بھی پرانی چیزیں ہیں ان کو وہ اوورال لک آفٹر کر رہا ہے۔ تو اس کے اندر بھی جب مختلف مورخین سے بات کی، یا جو پنجاب حکومت کے جو وہاں پر اس ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں ان سے بات کی، تو انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ انارکلی کا جو ریئل کریکٹر ہے، یہ تاریخ میں ایسا کوئی کریکٹر ملتا نہیں ہے، یہ پراپر ایک فکشن ہے، اور اس کو منسوب کیا گیا کہ اکبر بادشاہ ایک ظالم بادشاہ تھے، جبکہ اگر ان کی جو جنگی حکمت عملی آپ اس ٹائم پہ دیکھیں تو وہ 9 سال کی عمر میں غزنی کے گورنر بن گئے، اور پھر 13 سال کی عمر میں انہوں نے اوورال بادشاہت کو ایز اے بادشاہ کے طور پر ابھرے، اور بچپن سے ہی ان کے اندر ایک قائدانہ صلاحیتیں موجود تھیں، جنگی حکمت عملی وہ بہت اچھی طرح کرتے تھے، اور ان کو ایک لیڈر کے طور پر وہ ابھرے، اور انہوں نے پورے بر صغیر کے اوپر تقریباً 52 ایئرز تک حکومت کی۔ پھر نہ صرف اکبر بلکہ پھر آگے ان کے بیٹے جو عالمگیر تھے انہوں نے بھی بڑی لمبی حکومت کی، اور یوں جو مغل امپائر تھا وہ بڑھتا بڑھتا پورے بر صغیر تک بڑھا، جس کے اندر افغانستان، پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش تک کے علاوہ کچھ چھوٹے موٹے ممالک بھی اس کے اندر شامل تھے۔ اگر اب ان کی تعداد کی بات کی جائے تو تقریباً 7 ممالک ابھی ریسنٹ بنتے ہیں جو اس ٹائم اکبر بادشاہ کے زیر تسلط تھے۔ تو یہ کیسے ہو گیا کہ ایک ایسا بادشاہ جو اپنے فہم و فراست میں اتنا اچھا تھا کہ اس نے ہندوؤں کو بھی اس نے مارجن دیا کہ آپ اپنی مذہب کی پریکٹس کریں۔ ان کے دور میں اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کچھ مندر گرائے گئے، اس اوپر مسجدیں بنائیں گی، یہ بھی ایک بھارتی پروپوگنڈا ہے جس کو بے نقاب کرنا چاہیے۔ اور ابھی ریسنٹ بھی بھارت جو ہے وہ اسی پوائنٹ کو، اسی واقعات کو بیس بنا کر وہ ابھی بھی مساجد کو گرا رہا ہے، اور ان کی بے شمار ایسی موویز ہیں جو جتنے بھی مسلم حکمران گزرے ہیں، چاہے وہ غوری ہے، غزنوی ہے، یا اکبر بادشاہ ہے، ان کے اوپر ان کی کریکٹر اسیسینیشن وہ کر رہا ہے۔ تو یہ جو پروپوگنڈا ہے کریکٹر اسیسینیشنز کا مغل بادشاہوں کے خلاف، یہ بھارت نے شروع کیا ہوا ہے، لیکن اسی کی بنائی ہوئی فکشنز، انہی کی لکھی ہوئی فیک بکس جو کہ تاریخ کو تبدیل کرنے کے لیے وہ کام کر رہے ہیں، ان کا اثر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر بھی آیا ہے، اور ہماری بہت ساری نوجوان جو نسل ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ انارکلی کا کریکٹر جو ہے یہ حقیقی تھا، شہزادہ سلیم اس کے عشق میں جو ہے مبتلا ہو چکے تھے، جبکہ اکبر بادشاہ کو جیسے پتہ چلا تو انہوں نے اس کو زندہ دیوار کے اوپر درگور کر دیا، یا اس کو زندہ ہی دفنا دیا۔ اس سے متعلق اگر آپ کے پاس کوئی اس کی مزید انفارمیشن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں۔ اس کے 2 پوائنٹ آف ویو ہم نے بتائے ہیں، ایک حقیقی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ریئل کریکٹر تھا، جو نادرہ بیگم ہے جو ایرانی تھی وہ آئی اور پھر اکبر بادشاہ نے اس کو دیوار کے اندر چنوا دیا، لیکن کچھ لوگ جو تاریخ دان ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ فکشن تھی۔ بہت شکریہ۔